औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? जिन जान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान बड़ी खुशी हो रही है इस बात की कि पाकिस्तान सुलह करवा रहा है। अगर ये सेरा पाकिस्तान के सर बन जाए तो इससे बढ़कर खुशी कोई नहीं। जिन जान पाकिस्तान जी, अब दूसरी तरफ आए जरा इमरान खान साहब की। इतने बेवकूफ हैं ये जिन जान पाकिस्तान जी, अपनी अना में पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया इस मनीर मिस्त्री ने। कसम खुदा की इसने ही किया जो कुछ भी है। दुश्मनी है इमरान खान से। क्या कि बुशरा बीबी ने कहा था मेरी मुलाकात करवा दो इमरान खान से, और इमरान खान नहीं मिला। ये अब उसका बदला ले रहा है बद्दा पुत्र। ये किसी बदनी मां का बच्चा है जिन जान पाकिस्तान जी, जिसने पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया। समझ रहे हैं पेट्रोल कहीं नहीं, इतनी कीमतें बढ़ी। पाकिस्तान को तो वैसे ही फ्री है आबनाए हुर्मत से गुजरना, को मसला ही नहीं है, तो फिर पेट्रोल महंगा क्यों हुआ? क्या कि इनकी अपनी दिहाड़ियां। इनको जब ये देखते हैं गरीब अवाम, क्योंकि बोलने के काबिल तो है नहीं हमारी अवाम जो है, वो आपको पता है कि इससे बढ़कर बेगैरती क्या हो सकती है। कि 12 रुपए पेट्रोल बढ़ा था तो चीखें निकल गई थी इमरान खान के दौर में। अब 100 पता नहीं 35 रुपए बढ़ा है या जितना भी बढ़ा है, किसी की जरूरत नहीं कि बोले, कोई बात करे। ये सब एंकर, सब बगैरत माओं के बच्चे उस वक्त चीखे मार रहे थे, घुंघरू तोड़ दिए हैं इन्होंने। वो नाचने वालियों ने, उन्होंने भी घुंघरू तोड़ दिए बगैरत की बच्चियों ने। वो आसमा शराजी, गरीदा फरूकी जैसी और जो हुई हैं। तो ये जिन जान पाकिस्तान जी निजाम इस तरह चला तो ये तो बहुत बुरा है। ये बात याद रखें मेरी। पाकिस्तान को अपनी पोजीशन खुद संभालनी होगी। समझ रहे हैं? ये पाकिस्तान ट्राई कर रहा है, लेकिन मेरी बात आप याद रखें, इसराइल कभी नहीं मानेगा। जरा छूट मिली है, उसने कैसा बर्बाद कर दिया लुबनान को। ये जिन जान पाकिस्तान जी जाती है, मौके की तलाश में था, या ये कुछ अमेरिका ने करवाया? किसने करवाया ये जिन जान पाकिस्तान जी बहुत बड़ी ज्यादती है। अगर अमेरिका ने ये करवाया कि भाई मैं सुलह करता हूं, इनका ध्यान इधर लगाता हूं और आप पीछे से हमला करो, भरपूर किस्म का, ये मुझे तो यही नजर आ रहा है। अगर ये सुलह का चक्कर ना होता, ये कभी भी लुबनान पे इतना बड़ा हमला ना होता, क्योंकि बैठा हुआ है ईरान। ईरान को आप कमजोर मत समझे। ये ईरान ने अल्लाह ताला के फजलो करम से नाको चने चबुआ दिए हैं, क्योंकि ईरान मुसलमान मुल्क है। उसके अंदर जज्बा है ईमानी रूहानी ताकतें उनके अंदर मौजूद हैं, जैसे हमारे अंदर है कि हम जब भी किसी काफिर से लड़ेंगे तो हमारा जज्बा ही और होगा। इन्होंने तो हमें बार बार अपनों से लड़वाया, गोलियां चलवाई हैं, जुल्म किया है, क्या ज्यादतियां की हैं इन्होंने। आपको जिन जान जी सारा पता है। ये मुरीद के सानिया, ये सानिया 26 नवंबर, ये ऊपर से 9 मई, खुद प्लानिंग, खुद साख्ता हर चीज, और पाकिस्तान को रगड़ना शुरू कर दिया। जिसको मर्जी पकड़े, 9 मई 10 साल कैद, 9 मई 10 साल कैद, 9 मई 10 साल कैद। कोई जुर्म दुनिया में ऐसा नहीं होता जिन जान पाकिस्तान जी कि हर एक को ऐसी एक ही सजा मिले। ये क्या कर रहा है? ओए अकल तेरी ठिकाने, वो तो है नहीं। अकलमंद होता तो ऐसा कभी ना करता। इसने ये सोचकर किया मैंने तो इस्तिस्ना ले लिया। देखे ना, उसके बाद इसने कैसी उस्तादी की है, सारे जुर्म करके इस्तिस्ना लिया, अपनी मर्जी के कानून बनवाए हैं, अपनी मर्जी की असेंबली में अपनी मर्जी से पास करवाया। रात को 3 बजे असेंबली चल रही है, ओए हो, असेंबली में इजलास हो रहा है,
اجلاس کیا ہو رہا ہے کہ یہ پاس ہو رہا ہے قانون. تو یہ جن جان پاکستان جی بہت زیادتی کی ہے اس نے، منیر مستری نے، پاکستان کی عوام کے ساتھ، جو پاکستانی عوام کبھی بھی نہیں بھولے گی. اب وہ بھولے ہوئے نا، اس لیے ہیں خاموش ہیں کہ بیچارے کیا کریں. مائیں بہنوں تک تو اٹھا کے لے جاتے ہیں، اگر کوئی جھنڈا لگا لے تو اس کی شامت آ جاتی ہے. یہ کچ کوئین نے ایسا نیٹ ورک ہے اس کا. یہ بہت بےغیرت اور بے شرم عورت ہے. اس کے سامنے 5 کروڑ بندے کی لاش رکھ دو اور ناشتے کا ٹائم ہوگا، یہ ناشتہ کرے گی. یہ ایسی عورت ہے. اگر لنچ کا ٹائم ہے تو یہ لنچ کرے گی، کیونکہ یہ ایسی عورت ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں. کو مردہ ہے تو مرے. یہ ہے جن جان پاکستان جی، ان کی اصل پالیسی کہ مار دو جس کو، جو سامنے آئے اسے مار دو. مجھے بس وزیر اعظم بنا دو، چاہے گریٹسٹ پنجاب کا بنا دو. یہ اس وقت تلوے چاٹ رہی ہے، کیا کیا کر رہی ہے. یہ صرف اور صرف اس وقت منیر مستری کے، یہ بس سمجھ لیں کہ اس کے چاٹتے چاٹتے پاؤں انگوٹھا تک چوس لیتی ہے. یہ ایسی بےغیرت بے شرم عورت ہے. خیر، ساری انگلیاں بھی، سارا تلے ہوئے بھی سب چاٹتی ہے. یہ ایسی بے شرم اور بے حیا عورت. کیا ہے، کیا کرنا ہے تم نے وزیر اعظم بن کر؟ یہ وزیر اعلیٰ بن کر جو کیا ہے، وزیر اعلیٰ تمہیں 17 سیٹوں پر اس نے وزیر اعلیٰ کو بٹھا دیا، 17 سیٹوں پر ہی اس نے وزیر اعظم کو بٹھا دیا. 17 سیٹیں ہیں تمہاری. اپنا الیکشن تم ہری ہوئی ہو. تمہارا چچا الیکشن ہارا ہوا ہے. وہ کیا ہے؟ یہ کب تک کرو گی یہ ظلم؟ یہ کب تک آپ کریں گے؟ یہ جس دن منیرا مستری کا تیا پانچا ہوا، اور انشاءاللہ ہونے والا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. یہ تو بس جنگ چھڑ گئی ہے، نہیں تو اس کا کام شروع تھا اور کام ابھی بھی شروع ہونے والا ہے. یا میری بات یاد رکھیے گا، عوام کسی وقت بھی باہر نکل سکتی ہے، اور یہ کچ کوئین کو ضرور پتا چلے گا انشاءاللہ، میرے اللہ نے چاہا، کہ عوام کیا حشر کرتی ہے ان کا. جن جان پاکستان جی، میں تو یہ ظلم دیکھ کر کہ یہ جو انہوں نے ظلم کیا ہے، جو عمران خان صاحب کے ساتھ اس کی بہنوں کو نہیں ملنے دیتے، آنکھ اس کی بیچارے کی خراب ہو گئی. اس کے پیچھے کون ہے؟ یہ قانونی کام تو ہو نہیں رہا، غیر قانونی ہے نا سب کچھ. ملاقاتیں نہ کروانا، یہ سب کون ہے اس کے پیچھے؟ یہ ہے کچ کوئین. یہ کردار ہے اس کا. یہ وہ بات کا بدلہ دے رہی ہے کہ عمران خان نے کہا تھا میں ایسی اتروا دوں گا، جاتے ہی امریکہ میں جب کہا اس نے. تو کوئی بات نہیں، یہ کر لے، جہاں تک جاؤ، جو کچھ اس سے ہوتا ہے وہ سب کچھ کرے. یہ کوئی مسئلہ نہیں. اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اس لیے کہ پاکستانی قوم ہی بڑی بغیرت ہے، سوئے ہوئے ہیں، ان کو کوئی پرواہ ہی نہیں، بے شرم لوگ ہیں. جن جان پاکستان جی، اس میں برا نہ مانیے گا، میں بھی بیچ میں ہوں، میں بھی بغیرت بنا ہوا ہوں جیسے یہ بنے، کیونکہ ساری قوم بغیرت بنا دی اس نے، تو میں بھی قوم میں سے ہوں. تو یہ جن جان پاکستان جی جو کچھ ہو رہا ہے نا، یہ سب ایک سوچی سمجھی پالیسی ہے کہ ایسا ہم کریں گے تو ایسا ریزلٹ ملے گا. جس کا مرضی بیسن تک توڑ دیتے ہیں یار، کس گھر گھستے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ کہاں سے آئے؟ انڈیا سے آئے ہیں یا اسرائیل نے بھیجا؟ یہ تو اسرائیلی فوج ہوتی تو شاید یہ بھی نہ کرتی اتنے ظلم. اگر انڈیا بھی ہمیں فتح کر لے نا، تو یقین جانے ایسے ظلم وہ بھی نہیں کرے گا. ویسے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اللہ معاف کرے، وہ ہمیں فتح کیا کرنا اس نے. وہ تو یہی بزدل بغیرت لوگ ہیں، ورنہ ہمارا پانی کون بند کر سکتا ہے؟ کون کشمیر کی، یہ انہوں نے خود بیچ دیا. اب کیا عوام کیا کرے؟ آپ کیا کریں، میں کیا کروں، جب انہوں نے ہی سودا کر لیا. تو یہ ہے جن جان پاکستان جی اصل معاملات. اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے.
अब नाइल हुरमज वो तो उसने बंद कर दी है दोबारा। अब क्या होने वाला है ये अल्लाह बेहतर जानता है, और कुछ होने वाला है, जंग सुलह नहीं होगी। आप लिख लें मेरी बात, आज नोट कर लें। आज कितनी तारीख है? आज तारीख है मेरा ख्याल 8। आपके पास तो 9 हो गई, तो ये आप याद रखिएगा। मैंने 9 तारीख को, ये अभी मेरे पास 4:40 हुए, तो याद रखिएगा आप। मैंने आपको कहा है कि ये जंग किसी सूरत में भी इस तरह बंद नहीं होगी जिस तरह ये चाह रहे। आपस में जंग की सुलह की बात हो रही है, लुबनान पे अटैक हो रहा है। 8 घंटे नहीं उसने गुजरने दिए, जिसका नाम इजराइल। तो ये सब बकवासियात है जिन जान पाकिस्तान जी। अल्लाह ताला पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे। हमें अपने मुल्क से गर्ज है, किसी से नहीं। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। ओए गोली क्यों चलाई? अस्सलाम वालेकुम।